बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक नए व्लॉग में खुशामदीद। इस वक्त जब मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ, सऊदी अरब ने अपसेट कर दिया है, शिकस्त दे दी है अर्जेंटीना को। मेसी के अर्जेंटीना को सऊदी अरब के सहराओं में खेलने वालों ने शिकस्त दे दी है और फुटबॉल का अब तक का सबसे बड़ा अपसेट कर दिया है। ये बड़ी शानदार फतह है सऊदी अरब की फ़ुटबॉल की तारीख़ के लिए, स्पोर्ट्स की तारीख़ के लिए। ये मुद्दतों याद रखी जाएगी। मुझे वो लम्हा याद आ रहा है जब आज से 2 हफ्ते पहले सऊदी अरब की टीम कतर के लिए रवाना हो रही थी, फीफा वर्ल्ड कप के लिए रवाना हो रही थी। तो इस टीम की मुलाकात हुई थी सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ। तो शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने एक ही बात अपनी टीम से की थी, तुम जीतो या हारो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन लड़ना ज़रूर है और खेलते हुए नज़र आना ज़रूर है। हम आपके लिए दुआएं भी करेंगे, अल्लाह ताला आपको कामयाबियां अता फरमाए। कोई किसी चीज़ की कमी और फ़िक्र आप लोगों को नहीं होनी चाहिए। आप भले हार जाएं, लेकिन लड़ के हारना है और जीतना है जज्बे के साथ, वलवले के साथ। तो आज वही कुछ सऊदी टीम करती हुई नज़र आई। जिस तरह शाहीनों की तरह उनके खिलाड़ी लपक रहे थे और खेल रहे थे, यानी फ़ुटबॉल का लुत्फ़ आ रहा था जिस अंदाज से आज सऊदी खिलाड़ी खेले और मेसी के अर्जेंटीना को 2-1 से हरा दिया। यहाँ तक तो बात थी हार जीत की, लेकिन जीतने के फ़ौरन बाद सऊदी खिलाड़ी जिस तरह मैदान में सजदा रेज़ हुए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा किया, ये भी फ़ुटबॉल की तारीख़ में मुद्दतों याद रहेगा। यानी फ़ीफ़ा वर्ल्ड कप 2022 तारीख़ रकम कर रहा है हर एतबार से। सऊदी वली अहद इस वर्ल्ड कप की इफ्तिताही तकरीब में आए तो उन्होंने कतरी परचम अपने गले में पहना। आज जब सऊदी मैच था तो कतर के अमीर तमीम बिन हमद जब मैच देखने आए तो उन्होंने सऊदी अरब का परचम अपने गले में पहन लिया। तो ये एक मोहब्बतों का, ये जीत के सिलसिले और ये प्यार और ये उल्फत और ये स्पिरिट और ये जज्बा और ये जोश, आज सुबह से ही जब ये मैच अभी इसका आगाज़ नहीं हुआ था तो उस वक्त से जब लोग स्टेडियम की तरफ आ रहे थे तो सऊदी शायकीन जिस जोश से, जिस वलवले से और जिस तरह की वो पूरी इंटरटेनमेंट के साथ आ रहे थे, तो वो भी एक शानदार मंजर था। आज का दिन सऊदी अरब का दिन था, फुटबॉल की तारीख का एक बड़ा दिन था और सऊदी अरब के स्पोर्ट्स के लिए, सऊदी अरब के फुटबॉल के मुस्तकबिल के लिए आज की जीत बड़ी अहम है। यानी मेसी के अर्जेंटीना को सऊदी अरब के सहराओं में खेलने वाले नौजवानों ने हरा दिया है और जिस तरह वहाँ पर मैच होता हुआ नज़र आया और शायकीन का वलवला, खिलाड़ियों का जोश और अरबों का एक पूरा वलवला हमें नज़र आया, तारीख़ में ऐसा कम ही नज़र आता है। साथ ही साथ कुछ फेक न्यूज़ पर भी मैं आज के व्लॉग में बात करना चाहूँगा। कुछ फेक न्यूज़ चल रही हैं, यानी डॉक्टर जाकिर नाइक के हाथों 4 लोगों के कबूल इस्लाम की आज से 6 साल पुरानी वीडियो अब दिखाई जा रही है। गोया डॉक्टर जाकिर नाइक वहाँ पर आ गए हैं और लोगों के कबूल इस्लाम के जो हैं वो वाक़यात शुरू हो गए हैं। हम इस बात को यहाँ पहले भी वाज़े किया है, अब भी वाज़े किए देते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक को बुलाया ज़रूर गया है और दीगर मुस्लिम मुबल्लिगीन वहाँ ज़रूर पहुँचे हैं, लेकिन उनका ताल्लुक़ बराह रास्त वर्ल्ड कप के साथ या बराह रास्त मैदान में आने के साथ नहीं है। वो साइड में रहकर अपना काम करते रहेंगे। लेकिन ये जो वीडियोज़ फैलाई जा रही हैं, ये इनको फेक इसलिए कहा जा रहा है कि ये अब की नहीं है। वीडियोज़ ठीक हैं, ये 6 साल पहले की वीडियो है जिसमें 4 लोगों के कबूल इस्लाम को दिखाया जा रहा है, ये अब की नहीं है। इसी तरह एक और वीडियो चल रही है कि 558 लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया है, ये वीडियो भी 4 साल पहले की है, अब की नहीं है। इसका इस फीफा वर्ल्ड कप 2022 से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरह एक और ख़बर चल रही है, अमरीकी लेजेंड एक्टर और ब्रॉडकास्टर मॉर्गन जो इफ्तिताई तकरीब में मौजूद थे, मॉर्गन फ्रीमैन, उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है। तो ऐसा नहीं है। अब से कुछ देर पहले हमारे एक सहाफ़ी दोस्त ने मॉर्गन से ये सवाल किया तो मॉर्गन ने इसका जवाब नफ़ी में दिया है। यानी मॉर्गन ने इस्लाम कबूल नहीं किया। 558 लोगों के कबूल इस्लाम का जो वाक़या है ये बहुत पहले का है, अब का नहीं है, 4 साल पुराना है। और 4 लोगों के कबूल इस्लाम की जो वीडियो चल रही है डॉक्टर जाकिर नाइक के हवाले से, इसका भी अब से कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन एक कल्चर नज़र आ रहा है, एक बड़ा खूबसूरत मंजर नज़र आ रहा है। हमने इसी वर्ल्ड कप में देखा, इसी दौरानिए में देखा कि इसराइली रिपोर्टर जब आता है, इसराइली चैनल वहाँ पर आते हैं और वहाँ उनके नुमाइंदे आते हैं, उनके रिपोर्टर्स आते हैं, तो उनके साथ अरब बात नहीं करते। ये कहते हैं कि इसराइल कोई मुल्क नहीं है, इसराइल के चैनल्स नहीं है,
اسرائیل یہ تسلط ہے، فلسطین ہے اصل میں. آپ فلسطین کی بات کریں، ہم آپ کے ساتھ بات کرتے ہیں. یعنی اسرائیلی رپورٹرز کے ساتھ، اسرائیلی چینلز کے ساتھ، اسرائیلی ٹی وی میڈیا کے ساتھ جو ہے قطری لوگ، سعودی عرب کے لوگ، لبنان کے مسلمان اور دیگر خطوں کے مسلمان جو ورلڈ کپ کے لیے وہاں پہنچے ہیں وہ بات نہیں کر رہے اور ان کو وقت نہیں دے رہے. بلکہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسرائیلی رپورٹر جو وہاں پر کھڑے ہوتے ہیں، اپنی رپورٹ پیش کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کی بیک سائیڈ میں آ کر، کیمرے کے سامنے آ کر جو ہے وہ لوگ فلسطین کا پرچم لہراتے ہیں اور اسرائیل کی مذمت کرتے ہیں اور فلسطین کے حق میں نعرے لگاتے ہیں. تو یہ مناظر ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں وہاں پر شاندار. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک عربوں کا جو کلچر ہے وہ انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے. یعنی انگریز اور غیر مسلم اور یورپ، آسٹریلین، امریکن اور دیگر ممالک کے جو لوگ وہاں پر آ رہے ہیں، تو عرب جو شائقین ہیں انہیں اپنا لباس پہنا رہے ہیں، اپنی مخصوص ٹوپیاں اور اپنے مخصوص رومال اور اپنے مخصوص عبائے انہیں پیش کر رہے ہیں. تو ایک خاص قسم کا کلچر جو ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ میں نے پہلے بھی کسی ویلاگ میں یہ بات کر رکھی ہے کہ اذان کا کلچر متعارف ہوا ہے، لوگوں تک اذان پہنچ رہی ہے، چاہے وہ بازار میں ہے، ہوٹلز میں ہے، اپنی رہائشوں میں ہے یا میدان میں ہے. اذان جو ہے وہ بلند آواز سے، چھوٹے چھوٹے مائکس اور سپیکرز جو ہے وہ مختلف مقامات پر لگائے گئے ہیں. اذان کی آواز پہنچتی ہے، اس وقت کاروبار بھی ٹھہر جاتا ہے، مسلمان نماز بھی ادا کرتے ہیں. یعنی اذان کی آواز کا جانا اور لوگوں کا متوجہ ہو جانا اور اس کے بعد نماز مسلمانوں کا ادا کرنا، یہ ایک پوری کی پوری دعوت ہے، ایک جامع دعوت ہے جو غیر نمازی مسلمانوں کو بھی ہے اور غیر مسلموں کو بھی ہے. اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بعض مسلمان اس موقع پر وضو کا طریقہ بھی غیر مسلموں کو سکھا رہے ہیں. تو ایک مسلمان ملک میں فیفا ورلڈ کپ کے ہونے کے فوائد بہت سارے ہمیں نظر آ رہے ہیں، آگے بھی نظر آئیں گے. لیکن تاحال جو ہے وہ قبول اسلام کی واقعات کی جتنی چیزیں آ رہی ہیں یہ درست نہیں ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک کی سعی جو ہے، ان کے کام جو ہیں وہ مبارک ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے مزید کام لے. یہ ماضی کے واقعات ہیں، 4 لوگ ہوں یا 558 لوگ ہوں یا مورگن نے تو اسلام قبول نہیں کیا. تو یہ جو تمام واقعات ہیں یہ پہلے کے واقعات ہیں، ان کا تعلق اب سے نہیں ہے. ہم اچھائی کی بات کرنا چاہتے ہیں اور لوگوں کو مثبت پہلو دکھانا چاہتے ہیں تو ہمیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، فیک نیوز نہیں پھیلانی چاہیے، سچی بات کرنی چاہیے اور سچی بات ہی پھیلانی چاہیے. ایک بار پھر سعودی عرب کو، سعودی شعب کو، سعودی ولی عہد کو، خادم الحرمین الشریفین کو اور پورے سعودی عرب کو اور سعودی عرب سے محبت کرنے والے لوگوں کو آج کی جیت مبارک ہو. بہت بڑی جیت ہے، بہت بڑی کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ اس کامیابی کو سعودی عرب کے سپورٹس کے لیے اور وہاں کے فٹ بال کے مستقبل کے لیے پیش خیمہ بنائے اور اس کے بعد یہ ٹیم اور کامیابیاں حاصل کرے. اسی طرح مسلمان ٹیمیں جیتتی رہیں، مسلمان ملکوں میں انقلاب آتا رہے، معیشت بہتر ہوتی رہے اور لوگ آتے رہیں، غیر مسلم آتے رہیں، ان تک اذان کی دعوت، ان تک نماز کی دعوت، ان تک اسلام کی دعوت پہنچتی رہے. تو یہ بہت خوب ہے. اب تک جو کچھ ہوا ہے بہت خوب ہے. خوب سے خوب تر کی جستجو، خوب سے خوب تر کی تلاش ہوتی رہنی چاہیے، ہو رہی ہے، یہ مزید بھی آگے بڑھے گا. سعودی عرب کو مبارک، قطر کو مبارک اور خیر سگالی کا جو میسج دیا تمیم بن حمد نے آج سعودی پرچم پہن کر، اور 2 روز قبل سعودی ولی عہد نے جو قطری پرچم پہن کر جو خیر سگالی، محبت اور اخوت کا پیغام دیا، یہ مدتوں یاد رہے گا، صدیوں یاد رہے گا. اس اتحاد سے اللہ مسلمانوں کے لیے خیر برآمد کرے، مسلمانوں کے لیے بھلائی برآمد کرے، مسلم امہ کو اس کے فوائد ہوں، عربوں کو اس کے فوائد ہوں. جو تقسیم ہو چکے تھے، وسائل تقسیم ہو چکے تھے، جماعتیں تقسیم ہو چکی تھیں، افراد تقسیم ہو چکے تھے اور ان کے ساتھ ساتھ ان کے چاہنے والے تقسیم ہو چکے تھے، اب ایک ہوں گے، تعلق مضبوط ہوگا، وسائل یکجا ہوں گے، ہاتھ ملے ہوئے ہوں گے تو انشاءاللہ سپورٹس میں بھی، دین میں بھی، مذہب کی ترویج میں بھی اور دیگر معاملات میں بھی ترقی کریں گے. فلسطین پر بھی ہم مل کر بات کر سکیں گے، کشمیر پر بھی مل کر بات کر سکیں گے، برما اراکان پر بھی مل کر بات کر سکیں گے.